इतनी प्यारी किताब को पढ़ा जाता है, सीने से लगा कर रखा जाता है, लेकिन ये नई बात सुनी है, कुछ लोगों ने जला भी दी है। I'm so surprised, ये कैसे हो सकता है? I mean, कैसे होंगे वो लोग? क्या वो कुरान को नहीं मानते? This book is for the whole world. अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? तो आज हम अयतुल्लाह उस्मान साहब से कुछ कुरान के बारे में बात आइए अयतुल्लाह उस्मान साहब से मिलते हैं। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मामा कैसी हैं आप? ठीक है? ठीक हूँ। बाबा जान, ये कुरान क्या है किताब? बाबा, ये अभी मैं छोटी हूँ तो मुझे इतना पता नहीं है। ये कुरान को जलाने के बारे में मैंने सुना है कि इसको इतनी प्यारी किताब को पढ़ा जाता है और सीने से लगा कर रखा जाता है, लेकिन ये नई बात सुनी है हमने, कुछ लोगों ने जला भी दी है। आई एम सो सरप्राइज, कैसे हो सकता है? आई मीन, कैसे होंगे वो लोग? क्या वो कुरान को नहीं मानते? दिस बुक इज फॉर द होल वर्ल्ड, दिस इज अ कंडीशन। आप प्लीज मुझे कुछ बताएं और हमारे व्यूअर्स को भी बताएं, ये कुरान कैसी किताब है और हमें ये क्या कहती है? अस्सलाम वालेकुम मामा, thank you so much. So today we will talk with my beloved daughter Mama Talha. बेटा, कुरान एक ऐसी किताब है कि ये ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि ये पूरी इंसानियत के लिए एक खैर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहन्नास क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरन मुबीना, कि जितने भी दुनिया के इंसान हैं उन सब इंसानों के लिए मैंने ये एक बुरहान, एक दलील, राह हिदायत और लोगों के लिए दुनिया के अंदर पुरवकार जिंदगी गुजारने का एक जरिया, लोगों को एक राह की तरफ लेकर आने के लिए इस किताब के अंदर सारा कुछ रखा। इसके अंदर ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि नॉन मुस्लिम्स के लिए उनके हकूक बताए गए, जो गरीब लोग हैं उनका साथ दें, फिर जो बिछड़ कर चले गए हैं उनके लिए दुआएं करें। दिस इज द मैसेज ऑफ अल्लाह। बाबा जान, ये कुरान तो हम पढ़ते हैं, ये अल्लाह ताला से ऐसे ही नाज़िल हुआ है, ये तो हम बाजार से लेकर आते हैं। बेटा, योर क्वेश्चन इज वेरी गुड। एक्चुअली ये जो बुक है ना, ये जो बुकिश फॉर्म में है, ये ऐसे नहीं थी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोहे महफूज के अंदर ये सारी बुक ऑलरेडी लिख चुके हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम, जिस तरह से ऑफन इंसानियत की जरूरत थी, अल्लाह ताला फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थोड़ा थोड़ा कुरान लेकर आते रहे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाते रहे। सो ऐसे ही कुरान दुनिया के अंदर नाजिल हुआ लोहे महफूज से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में। यानी कि एक लोहे महफूज है अल्लाह ताला के पास और एक दुनिया के अंदर महफूज करने की जगह थी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खूबसूरत सीना। आपने जो दो वर्ड्स बोले हैं, एक जिब्रील अलैहिस्सलाम और दूसरा लोहे महफूज, ये क्या है? ये भी बेटा, मुझे बताएं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक अल्लाह ताला के फरिश्ते थे जिनकी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ड्यूटी असाइन की थी उनको, कि जितने भी अंबिया थे, जितने रसूल गुजरे हैं, ऑलमोस्ट 1,24,000, उन सबको पैगाम लेकर आते थे, उन सब के पास अल्लाह ताला की वही लेकर आया करते थे, और वो थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान को लेकर आया करते थे। एंड द सेकंड आंसर ऑफ योर क्वेश्चन इज व्हाट इज लोहे महफूज। लोहे महफूज ये एक ऐसी जगह है, ये अल्लाह ताला कुरान में इसके बारे में फरमाया है, बल हुवा कुरान मजीद फी लौहिम महफूज, कि ये कुरान करीम है, कुरान मजीद है, शान वाला है, वो अल्लाह के पास लोहे महफूज में ये सेव है। लाइक दिस इज अ सेफ प्लेस, वी कैन से लाइक अ काइंड ऑफ लॉकर, जैसे बैंक में लॉकर्स होते हैं, मतलब वो चीज नहीं, मैंने एक एग्जांपल दिया समझाने के लिए कि एक मजबूत किस्म की सेफ होती है, लॉक किया होता है चीज को। सेम लाइक दिस, हमें समझाने के लिए, इंसानों के समझाने के लिए कि एक सेफ प्लेस पे जगह है जहां पे अल्लाह ताला ने एक और जगह पे फरमाया ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, कि उसको पाक साफ लोगों के अलावा और कोई टच भी नहीं करता। मतलब इतनी साफ सुथरी जगह पे वो लोहे महफूज में अल्लाह ताला ने उस कुरान को सेव करके रखा है। मक्की और मदनी सूरतें क्या होती हैं? I mean, what is the difference between them? Actually, मक्की सूरतें एंड मदनी सूरतें, as the name is recognizing, we can recognize by the name. मक्की मतलब मक्का और मदनी means it's derived from मदनी, मदीना। मक्की मतलब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे मक्का में, इनके बिफोर हिजरत, बिफोर माइग्रेशन, अ ग्रेट माइग्रेशन, तो उस दौरान जो भी कुरान नाजिल हुआ, जो सूरतें नाजिल हुई, वो मक्की सूरतें थी और ये छोटी छोटी सूरतें होती थी और इनमें ज्यादातर अल्लाह ताला क़यामत से डराते थे, दुनिया की बेइज्जती बताते थे, यानी कि काफिरों के लिए थी ये ज्यादातर ना,
کافروں کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ آپ ایمان لے کر آئیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانیں۔ جو مدنی صورتیں تھیں یہ آفٹر دا مائگریشن، جو ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے، دین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کے وہاں رہے تو وہاں جو صورتیں نازل ہوئیں ان کو مدنی صورتیں کہتے ہیں، اور وہ زیادہ تر مسلمانوں کے لیے تھیں، لمبی صورتیں تھیں، ان میں مسائل جو آج جتنی بھی ہمیں مسائل درپیش ہیں، زکوٰۃ کے مسائل ہیں، جہاد کے ہیں، نماز کے ہیں، all مسائل، وہ سارے مدنی صورتوں کے اندر اللہ نے ڈسکرائب کیے ہیں۔ بابا جان، اگر قرآن تھوڑا تھوڑا نازل ہوا تھا، یہ ارینج کس نے کیا تھا؟ بیٹا قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھوڑا تھوڑا نازل ہوا تھا، یہ بکش فارم میں جو ہے نا یہ کلیکشن ہوئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں، یعنی کہ ان کو بائی ہارٹ یہ یاد تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا زبانی یاد تھا۔ پھر اس کے بعد کچھ صحابہ کرام کے کچھ یاد تھا، کہیں پہ لکھا ہوا تھا، تو اس کو جو ایک ارینج کیا ہے نا، بائی ورس ارینج کیا ہے، اس کی آیات اور صورتیں ارینج کی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوئی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بعد میں صحابہ نے کیے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کیے، نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں۔ ان علینا جمعہ وقرآنہ، کہ ہمارے اوپر یہ رسپانسبلٹی ہم نے لی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قرآن کو کلیکٹ کرنے کی، بکش فارم میں ارینج کرنے کی۔ سو یہ اس طرح سے کلیکشن ہوئی اس کی۔ آفٹر دا ٹائم آف حضرت ابوبکر صدیق اینڈ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے نا، تو اس وقت ڈیفرنٹ لوگ تھے، ان کو زبانی یاد تھا، تو حضرت عثمان نے سوچا کہ اس کو ریٹن فارم میں، ایک بکش فارم میں لے آئیں جو کہ آج ہمارے پاس موجود ہے۔ اس طرح سے پھر ریٹن فارم کے اندر اس کو لے آئے تھے۔ بابا جان، اگر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے تو پھر کافر قرآن کیسے جلا لیتے ہیں؟ اتنی اچھی کتاب ہے، ہاؤ کین دے ڈو دس؟ تو اللہ تعالیٰ کی سیفٹی میں ہے نا۔ بیٹا ویری ڈیپ کوسچن، ویری گڈ کوسچن جو ڈیڈ۔ بیٹا دیکھیں، حفاظت کا پہلے ہمیں میننگ جاننا ضروری ہے۔ حفاظت مینز یہ جو بکش فارم ہے نا، ان کو بھی، جلانے والوں کو بھی یہی لگتا ہے کہ ہم نے اس کو جلا دیا ہے تو یہ ختم ہو جائے گا۔ دس از ناٹ اونلی ان بکش فارم، یہ سینوں کے اندر ہے۔ ایک تو اس کی حفاظت سے مراد ہے کہ ہمارے سینوں سے اس کی محبت کو کوئی نہیں نکال سکتا، ایک تو یہ بھی حفاظت ہے۔ دوسری اس کی حفاظت ہے دا سیفٹی آف ریسیٹیشن، دا سیفٹی آف ورس، دا سیفٹی آف ڈائلیکٹ، اس کا لہجہ، دا سیفٹی آف پروننسیشن۔ اور پھر جس دن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے، فرام دیٹ ڈے ٹو ٹوڈے، یہ سیم کنڈیشن میں ہے، یعنی کہ جیسا اللہ کے، دیکھیں کتنی پیاری بات ہے جو میں بات کرنے لگا ہوں، بیٹا ذرا سننا، کو بڑی خوشی ہوگی بات سن کے۔ مطلب جو ورڈز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ سے نکالے تھے، خوشی کی بات یہ ہے the same words، وہی سیم ورڈز ہمارے منہ سے نکلتے ہیں، لائک الحمدللہ رب العالمین، مطلب یہی ورڈز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلے تھے۔ انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع کہ یہی سیم ورڈز اللہ تعالیٰ کے ہیں۔ دس از دا لینگویج آف اللہ، یہ اللہ نے اپنے منہ سے نکالے، جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے، جیسے جبرائیل علیہ السلام نے اپنے منہ سے نکالے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ سے نکالے، جتنے صحابہ تھے۔ دس از دا مین آف سیفٹی، یہ ہے سیفٹی کہ اللہ نے اس کو سیف رکھا ہوا ہے، اس کی انٹرپریٹیشن سیف ہے، اس کی ٹرانسلیشن سیف ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ از سیف فرام دا فرسٹ ڈے اینڈ فرام دا دس پریزنٹ ڈے، دس آل از سیف، دس مین از سیف، اس طرح سے سیف ہے۔ سو یہ جو جلا دینا ہے، یہ تو ایک میننگ لیس ان کا کام ہے، وہ کر دیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم نے جلا دیا، از نتھنگ۔ بابا جان، میں نے ایک اور آپ سے کوشچن کرنا ہے۔ میری ایک فرینڈ کہہ رہی تھی کہ جن کی صورت ہے، اگر جب وہ پڑھے تو جن آ جاتے ہیں، تو کیا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں بیٹا، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، یہ assumption ہے لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہاں سورۃ جن ضرور ہے، اور میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں، اور تمام وہ لوگ جو اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ سورۃ جن it's just like about جن، کہ جن حاضر ہو جاتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک خوبصورت بات جنوں کے بارے میں بتائی ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی میسج ہے جو قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ سورۃ جن ہے 29ویں سپارے کے اندر، قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی اپنے لوگوں کو، مسلمانوں کو بتائیں کہ جنوں کی جماعت آئی تھی، انہوں نے قرآن کو سنا تو کہتے ہیں
इन्ना समिअना कुरानन आजबा, कुरान इज सो स्ट्रेंज एंड सो अमेजिंग, मतलब इतना जबरदस्त ये ऑथेंटिसिटी है इसकी और इतनी खूबसूरत एनलाइटनमेंट है इसकी वर्स के अंदर। वो इतना ज्यादा अमेज्ड हो गए कुरान को सुनकर, और उन्होंने कुरान को सुनते इतनी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। यहदी इला रुश्दी फआमन्ना बी, कि मतलब ये बुक है हदायत की तरफ बुलाती है, अच्छे राह की तरफ बुलाती है। ये जिन कह रहे हैं, मतलब इंसानों की जमात नहीं थी, जिन थे, उन्होंने कहा। तो वो साथ फआमन्ना भी, हम ईमान ले आए। और साथ ही साथ में ये कहते हैं वलन नुश्रिका बिरब्बिना अहदा, और बात सुन लें, अपने मतलब साथियों को कहते होंगे कि हम ईमान ले आए, हमें मना ना करना, हम अब शिरक नहीं करेंगे, हम अल्लाह के साथ शिरक नहीं करेंगे, हमने किताब को सुन लिया, हम इसको मान लिया। सो दिस इज द एपिसोड अबाउट जिन। अच्छा बाबा जान, रैलियां निकालते हैं, हम भी गए थे ना, कि इस तरह करने से कुरान को जलाना बंद कर देंगे। उमामा बेटा, यही आज मैं मैसेज तमाम लोगों को देना चाहता हूँ, और ये मुसलमानों के लिए मैसेज है। जो बेटी ने सवाल किया कि क्या हम रैलियां निकालते हैं, हम ये स्ट्राइक्स करते हैं, तो इससे वो रुक जाएंगे कुरान को जलाना, या ये काफी होगा, या अल्लाह के सामने ये काफी होगा? तो ये काफी नहीं है बेटा, इस तरह करने से काफी नहीं होगा। हमें क्या करना है, वैसे तो जो हमारी गवर्नमेंट्स हैं उनको एक्शंस करने चाहिए, हम नहीं कर सकते, एज अ सिविलियन हम कुछ नहीं कर सकते, हमारी गवर्नमेंट्स को करने चाहिए। एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे हम जस्ट एहतजाज कर सकते हैं। जो हम अपना पर्सनली कर सकते हैं वो क्या है कि हमें इस कुरान को सीखना है, इससे मोहब्बत करनी है, इसका ईच वर्ड ईच वर्स इसको सीखना है, इस पर अमल करना। अल्लाह ताला हमसे क्या फरमाते हैं, हमारे लिए मौका है, प्रिकॉशन है। अल्लाह ताला ने हमें झंझोड़ा है पकड़ के कि उन लोगों ने कुरान को जलाया, तो आप कम से कम कुरान से फ्रेंडशिप कर लें। सो ये हमारे लिए अल्लाह का मैसेज है। सिर्फ एहतजाज करने से, कुरान को जलाने से नहीं रुकेंगे, बल्कि इस पर अमल करने से, इससे फ्रेंडशिप करने से वो लोग रुकेंगे। थैंक यू बाबा जान फॉर सच अ कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन अबाउट कुरान। थैंक यू सो मच। सो व्यूअर्स, हमने कुरान के बारे में बातें सीखी, इसको याद भी करना है और इस पर अमल भी करना है। फिर मिलेंगे विद न्यू टॉपिक इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।